अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि पीर सैयद सरवर शाह साहब के बयान और 2 मिलियन के ट्रेंड के बाद हुकूमती ऐवानों में बड़ी हलचल मच चुकी है। अक्सर सहाफ़ी और मीडिया चैनल भी साद रिजवी और अनस रिजवी पर तबसरे करने पर मजबूर हो चुके हैं कि साद रिजवी और अनस रिजवी कहाँ हैं। इनमें नुमाया नाम इमरान रियाज खान साहब हैं, उसके बाद मंसूर अली खान है और उसके अलावा भी काफ़ी बड़े बड़े नामों ने जो है सहाफ़ी, उसके अलावा इकरारुल हसन साहब हैं और सोहेल वड़ाइच साहब हैं। सोहेल अफरीदी जो है वजीर आला के पी के, उन्होंने भी तहरीक लबैक पाकिस्तान को इस कामयाब ट्रेंड एक्स ट्रेंड पर जो ट्रेंड जो है 2 मिलियन क्रॉस कर चुका है, उस पर उन्होंने खराज तहसीन पेश किया है। इस टॉप ट्रेंड ने पूरी दुनिया के अंदर हलचल मचा दी है, खसूसन पाकिस्तान के अंदर टॉप ट्रेंड होने के बाद हुकूमत पंजाब का वफाकी हुकूमत से रब्ता, साद रिजवी और अनस रिजवी को पंजाब हुकूमत की कस्टडी में देने का मुतालबा उन्होंने किया, लेकिन वफाकी हुकूमत ने दोनों भाइयों की गिरफ्तारी से लातलकी इख्तियार कर ली। उन्होंने कहा कि साद रिजवी और अनस रिजवी हमारे पास मौजूद नहीं है, वो गिरफ्तार नहीं है। उन्होंने लातलकी जाहिर कर दी, जिसके बाद इमरान रियाज खान जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा है कि ये मैं पहले भी कह रहा था और अब भी कह रहा हूँ कि साद रिजवी और अनस रिजवी एजेंसियों की तावील में है और जो भी इस मुल्क के अंदर आवाज उठाता है उसको जबरी गुमशुदगी का जो है वो निशाना बनाया जाता है। और इसी तरह ये रिजवी बरदरान भी एजेंसियों की तावील में है। और बात करें तो नायब अमीर तहरीक लबैक पाकिस्तान पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब को आज ना हक कैद में तकरीबन 100 दिन गुजर चुके हैं और उन्हें याद रहे कि उन्हें 10 साल या 35 साल की सजा भी सुनाई गई है, जो उन्होंने चीफ जस्टिस फायज ईसा को जो है वो कत्ल की धमकी दी थी, उन पर 1 करोड़ का इनाम रखा था। उस केस में उन्हें जो है सजा सुनाई गई है और उसके बाद उन्हें सख्त सिक्योरिटी हिसार में कोट लखपत जेल से शेखुपुरा जेल भी मुंतकिल कर दिया गया है। उसके बाद बात करें तो कामयाब ट्रेंड देखकर जहां काफी लोगों ने दाद दी, वहां कुछ मुनाफिकों की नींदें भी उड़ गई और कुछ लोगों की चीखें जो है वो बहुत दूर दूर तक जा रही हैं। जब लबैक वाले खामोश थे तब इनको तकलीफ थी कि बोलते नहीं, अपने लीडर के लिए आवाज नहीं उठा रहे, दबक कर बैठ गए हैं। जब लबैक वालों ने आवाज बुलंद की तो फिर इनको तकलीफ हो गई कि साद रिजवी को दोबारा लॉन्च किया जा रहा है। पीड़ा होर ते फकिया होर बाबा जी फरमाते थे और साद भाई फरमाते थे कि पीड़ा होर ते चीका होर। अभी इनकी चीखें जो है वो आसमान को छू रही हैं, इनकी चीखें जो है वो पूरी दुनिया में गूंज रही हैं, जिन्हें तहरीक लबैक पाकिस्तान से तकलीफ है। इतना बड़ा 2 मिलियन से जो है वो ज्यादा ट्वीट्स हो चुके हैं। डटा हुआ है साद रिजवी, क्योंकि साद रिजवी के कारकुनान अल्हम्दुलिल्लाह दलेर है, मजबूत है, हौसले वाले हैं और उनकी दिन रात की अनथक मेहनतें हैं कि उनके कायद आज सुरखरू है। सोशल मीडिया पर डटा हुआ है साद रिजवी, ये ट्रेंड अभी तक गूंज रहा है और अभी भी टॉप 3 में मौजूद है और 2 मिलियन से ज्यादा जो है उस पर ट्वीट किए जा चुके हैं। जो मुनाफिकों को ये ट्वीट जो है टॉप ट्रेंड बर्दाश्त नहीं हो रहा। और एक सहाफी है शफकत चौधरी, ये वैसे तो अपने आप को सहाफी कहते हैं लेकिन इनका ताल्लुक पीटीआई से है, क्योंकि अक्सर ये पीटीआई की पोस्टें लगाते रहते हैं। उन्होंने आज के ट्रेंड पर तबसरा करते हुए कहा कि साद रिजवी डटा हुआ है। ये ट्रेंड होने का मतलब ये है कि साद रिजवी का अपडेटेड मॉडल लॉन्चिंग के लिए तैयार है और ये जमीन से जमीन तक मार करने वाला मिसाइल उन्हें आजादी में कैद के बाद कसूरी चक्की में डालने के लिए लॉन्च किया जा रहा है। देखा जो तीर खा के कमीनी गाह की तरफ अपने ही डंगरों से मुलाकात हो गई। इसी ट्वीट ट्रेंड की तकलीफ बहुत दूर तक जा रही है। 2 मिलियन से ज्यादा ट्वीट देखकर इनके होश उड़ चुके हैं और बताता चलूं कि जो इशारों पर चलते हैं या लॉन्च करदा होते हैं वो सीनों पर गोलियां नहीं खाते, वो शल नहीं खाते, वो बख्तरबंद गाड़ियां नहीं चढ़वाते, वो अपनी लाशें गायब नहीं करवाते, वो पाबंदे सलासिल नहीं होते, वो अपनी लाशें जलवाते भी नहीं है, उनकी खवातीन भी गिरफ्तार नहीं की जाती जो लॉन्च करदा होते हैं। हम कभी भी लॉन्च करदा ना पहले थे, ना अब है और ना इंशाल्लाह आगे भी किसी के इशारों पर चलते हैं। और बताता चलूं कि जो इशारों पर चलते हैं उन्हें तो आंच भी नहीं आती, जो हक की आवाज बुलंद करते हैं तकलीफें भी उनको ही आती है, मुसीबतें भी उन पर आती हैं, क्योंकि वो हक का
علم بلند کیے ہوتے ہیں کیونکہ وہ حق کی آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ اس کی منافقت چیک کریں کہ پہلے اموات پر یہ تبصرہ کر رہا تھا اور شوشے چھوڑ رہا تھا کہ 2 پٹاخے چلنے سے تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان سوشل میڈیا سے بھی غائب ہو چکے ہیں۔ اب ٹاپ ٹرینڈ کر گیا تو نیا شوشہ چھوڑ رہا ہے کہ ری لانچنگ ہو رہی ہے، سعد رضوی کو دوبارہ لانچ کیا جائے گا کیونکہ یہ انہی کے پاس ہے جو ان کے لانچ کردہ ہے۔ اور بتاتا چلو کہ تحریک لبیک پاکستان پہلی دفعہ 2 ملین والا ٹرینڈ نہیں کر رہی بلکہ ماضی میں بھی ٹاپ ٹرینڈ کر کے ٹی ایل پی نے اپنا لوہا منوایا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان ایک سیاسی و مذہبی پرامن جماعت ہے۔ اس کے کارکنان کو بھی آزادی رائے کا حق ہے، وہ بھی جس طرح چاہے اپنے لیڈر سے محبت کریں، ٹاپ ٹرینڈ چلائیں۔ جس طرح کا یہ ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے لوگوں کو بہت زیادہ اس سے تکلیف ہے۔ جس طرح دوسری سیاسی جماعتوں کو اظہار رائے کی اجازت ہے، اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کو بھی اظہار رائے کی اجازت ہے۔ کارکنان جس طرح چاہے اپنے قائد کا دفاع کریں، اپنے قائد کے ساتھ کھڑے ہیں، اس لیے تو لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے اور بار بار جو ہے منافق اندر سے ان کو تکلیف ہے کہ یہ ٹاپ ٹرینڈ کیسے بن گیا۔ اسی لیے اسی ٹاپ ٹرینڈ نے تو تمام صحافیوں کو اور میڈیا والوں کو جو ہے مجبور کیا ہے کہ وہ اس ٹاپک پر بات کریں کیونکہ وہ تو سمجھ چکے تھے کہ تحریک لبیک پاکستان ختم ہو چکی ہے، وہ تو جشن منا رہے تھے، لیکن تحریک لبیک پاکستان کا یہ ٹاپ ٹرینڈ ثابت کر رہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اتنے ظلم و ستم، قائدین بھی غائب ہیں، کارکنان بھی غائب ہیں، پابند سلاسل ہیں، اس کے باوجود تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کا حوصلہ اتنا بلند ہے کہ اپنے مرکز کے ایک حکم پر جو ہے 2 ملین سے زیادہ ٹویٹ کر دیے ہیں۔ ایسی طاقتوں کو کوئی نہیں شکست دے سکتا، ایسے حوصلوں کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ ایسے ہمارے کارکنان ان ظالموں کے سامنے سیسا پلائی دیوار ہے کیونکہ اتنا بڑا ٹاپ ٹرینڈ بنانا کوئی آسان کام نہیں بلکہ دن رات ہمارے شیروں کی محنت ہے اور ہماری بہنوں کی محنت ہے کہ آج سعد رضوی صاحب کا ٹاپ ٹرینڈ جو ہے وہ ہر جگہ پر گونج رہا ہے اور دوسرے دن پر بھی جو ہے وہ ٹاپ 3 میں موجود ہے۔ یہ ہمارے شیروں کی محنت ہے اور اللہ رسول کا فضل و کرم ہے کہ انہوں نے ہمیں کبھی بھی بے آسرا نہیں چھوڑا۔ اور بابا جی فرماتے تھے کہ مالک کنڈ نہیں لگن دیتے، واقعی ہم نے دیکھ لیا کہ مالکوں نے ہمیں جھکنے نہیں دیا بلکہ ہمیں اور زیادہ ڈبل پاور کے ساتھ بلند کر دیا ہے۔ اتنا ظلم و ستم سہنے کے باوجود بھی اتنا بڑا ٹاپ ٹرینڈ چلانا یہ کوئی آسان کام نہیں بلکہ مالکوں کی نگاہ خاص ہے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی جو مرکز سے حکم ہوگا اس پر بھی آپ نے لبیک کہنا ہے اور اپنے ٹرینڈ کو ٹاپ ٹرینڈ بنانا ہے، جس طرح کہ یہ ٹاپ ٹرینڈ ہمارا بنا کہ ڈٹا ہوا ہے سعد رضوی کیونکہ ہمارے کارکنان بھی بہت دلیر ہے، ہمارا قائد بھی بہت نڈر بے باک ہے، دلیر ہے، اس لیے تو کارکنان ان کے ایک اشارے پر اپنی جانیں تک قربان کر دیتے ہیں۔ انشاءاللہ کبھی امید ہے کہ ہماری تحریک دوبارہ جلد منظم ہوگی، ہمارے قائدین کارکنان بھی ہمارے درمیان ہوں گے اور جو مشکلات ہیں وہ بھی آسانیوں میں بدلیں گی اور انشاءاللہ بہت جلد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین بھی تخت پر آئے گا۔ اور یہ ٹرینڈ ہمارا ثبوت ہے، ہماری بہادری کا ثبوت ہے کہ ہم کسی کے لانچ کردہ نہیں ہے۔ یہ ٹاپ ٹرینڈ ہمارے نوجوانوں کا عزم جو ہے وہ اور بلند کر چکا ہے اور یہ ہمارے نوجوانوں کی محنت ہے اور نہ ہم نے پیسے دے کر اس کو ٹاپ ٹرینڈ بنایا ہے، نہ ہم نے چرنیلوں کی چاپلوسیاں کر کے اور کرسیاں عہدے لے کر ہم یہاں تک پہنچے ہیں، بلکہ یہ ہمارے کارکنان کی انتھک محنت ہے کہ ہم دوبارہ ابھر کر آ چکے ہیں کیونکہ ڈٹا ہوا ہے سعد رضوی۔